नाज़रीन, आपको बताते चलें जनरल राहील शरीफ इस वक्त पहुंच चुके हैं अलविदाइया इशाइये में शिरकत के लिए। वज़ीर आज़म हाउस और नवाज शरीफ इस वक्त उनके साथ मौजूद हैं। हम देख रहे हैं कि इस वक्त आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ अलविदाइया इशाइये में शिरकत के लिए पहुंच चुके हैं। आप अपनी स्क्रीन पे इस वक्त देख रहे हैं आर्मी चीफ जो इस वक्त अलविदाइया मुलाकातें जिनकी जारी हैं, और इस वक्त वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के हमरा वो मौजूद हैं। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के हमरा वो मौजूद हैं और अलविदाइया इशाइया जो है उनका शुरू होने वाला है। हम इस वक्त देख रहे हैं कि काफ़ी मसरूफ़ तरीन उनके दिन गुजर रहे हैं और जो अलविदाइया उनकी मुलाकातें भी जारी हैं। और नए आर्मी चीफ के हवाले से इस वक्त पूरे मुल्क में हम देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा खबरें गर्म हैं, और ऐसे में आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ जो हैं अपने अलविदाइया मुलाकातें उनकी जारी हैं। और आज अहम तरीन मुलाकात उनकी इस वक्त वज़ीर आज़म हाउस वो पहुंचे हैं, जहां पे अलविदाइया इशाइये में वो शिरकत कर रहे हैं, जिनकी खिदमात को गिरा कदर खिदमात को जो है वहां पे एक्नॉलेज भी किया जाएगा। और मुल्क भर में हम देख रहे हैं कि हर जगह से आर्मी चीफ की खिदमात को जो है वो काफ़ी खराज तहसीन पेश किया गया है। और आर्मी चीफ इस वक्त पहुंच चुके हैं वज़ीर आज़म हाउस, जहां पर वो अलविदाइया इशाइये में शिरकत करेंगे। इस वक्त वज़ीर आज़म ने उनको रिसीव किया, वो उनके साथ भी वहाँ पे मौजूद हैं। और आप अपनी स्क्रीन पे ये मनाजिर देख सकते हैं, बराह रास्त मनाजिर आर्मी चीफ, ये मनाजिर अब से कुछ देर पहले के हैं जो इस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। वज़ीर आज़म अलविदाइया इशाइये में उन्होंने एड्रेस करने आए हैं। यहाँ पे आर्मी चीफ पहुँच चुके हैं और वज़ीर आज़म उनकी मेहमान नवाजी के लिए तैयार हैं। काबीना के दीगर अरकान भी यहाँ पे मौजूद हैं। हम देख रहे हैं कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने इस वक्त मदऊ किया और आर्मी चीफ वहाँ पे पहुँचे। अलविदाइया उनका एक इशाइया है जो इस वक्त आर्मी चीफ अपना टेन्योर पूरा करने के बाद, और पूरे मुल्क में बहुत ज़्यादा खराज तहसीन पेश किया जा रहा है आर्मी चीफ को। और उनकी ये अलविदाइया मुलाकातें पिछले 2-3 रोज़ से हम देख रहे हैं कि बहुत ज़्यादा उनकी मसरूफियात रहीं, बहुत मसरूफ़ उनके दिन गुजरे। और साथ ही साथ इस वक्त वो वज़ीर आज़म हाउस पहुँचे हैं, जहाँ पे आर्मी चीफ के हमरा उनके दीगर अकाबरीन भी मौजूद हैं। और इस वक्त उनकी मुलाकातें मुसाफा वो कर रहे हैं। इस वक्त प्राइम मिनिस्टर हाउस में सियासी शख्सियात भी वहाँ पे मौजूद हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के अकाबरीन वहाँ पे मौजूद हैं। नवाज शरीफ साहब ने, वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने उनका इस्तकबाल किया और इंतहाई अहम मुलाकात इस वक्त ये होगी। उनकी खिदमात को खराज तहसीन पेश किया जाएगा। और साथ ही साथ हम ये भी देख रहे हैं कि इस वक्त जो लाजवाल कुर्बानियाँ पाकिस्तान की आर्मी, पाकिस्तान की फोर्सेस की हैं, उसको भी बड़ी कदर की निगाह से देखा जा रहा है। इस जो मुलाकात जारी है, इस पर हम फैसल रज़ा, हमारे रिपोर्टर, हमें इस पर अपडेट करेंगे। फैसल, इस वक्त क्या माहौल आप देख रहे हैं? अलविदाइया इशाइया जो है उसकी तकरीब में पहुंच चुके हैं आर्मी चीफ। जी बिल्कुल, आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ जो है वो वज़ीर आज़म की जानिब से जो वज़ीर आज़म हाउस में इशाइया दिया गया है, उनके एजाज़ में ये अलविदाई इशाइया है। आर्मी चीफ जो है वो 29 नवंबर को अपने ओहदे से सुबकदोश हो रहे हैं। आज जब अब से कुछ देर कबल आर्मी चीफ जो है वो वज़ीर आज़म हाउस पहुंचे तो उनका जो है वो प्रोटोकॉल स्टाफ ने पुरतफाक इस्तकबाल किया। उसके बाद जो है वो वज़ीर आज़म हाउस की राहदारियों से होते हुए जो है बिलाखिर वो वज़ीर आज़म तक पहुंचे, मुसाफा किया। और जो आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ का और इसी के साथ साथ जो वज़ीर आज़म का जेस्चर था वो बहुत ज़्यादा जो है वो खुशगवार था। दोनों ने जो है वो पुरतफाक अंदाज में मुसाफा किया और एक दूसरे से मिले। इस मौके पर जो है वज़ीर आज़म जो है उन्होंने उन्हें साथ जो है वो लेके वो जहां मेहमानों के लिए कुर्सियों का बंदोबस्त किया गया है, जहां टेबल हैं, वहां तक जो है वज़ीर आज़म लेके गए, जहां उनके साथ आर्मी चीफ बराजमान होंगे। तो आर्मी चीफ के साथ जो है वो जितने भी वज़ीर आज़म हाउस का स्टाफ है, सिक्योरिटी पे मामूर लोग हैं, इसी के साथ वहां पे जो इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट है, तमाम लोग जो हैं उन्होंने मुसाफा किया। और आर्मी चीफ ने भी फर्दन सबके साथ जो है वो हाथ मिलाया। अच्छा, इस वक्त फैसल पाकिस्तान हुकूमती अरकान और भी वहाँ पे आप देखने में आए, हुकूमती अरकान वहाँ मौजूद थे? जी बिल्कुल, वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ और इसी के साथ साथ जितनी भी काबीना के बेशतर अरकान हैं, इसी के साथ साथ अरकान असम्बली हैं, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं, वज़ीर ममलिकत बराए इत्तलात व नशरियात जो मरियम औरंगज़ेब हैं, इसी के साथ बाकी जितने भी जो है वो हुकूमती अहम शख्सियात हैं वो इस वक्त मौजूद हैं। अहम ब्यूरोक्रेट्स हैं, आर्मी के सीनियर अफसरान और हुकाम मौजूद हैं।
اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ نیول چیف اور ایئر چیف جو ہیں وہ بھی عشائیے میں شرکت کریں گے، اور شنید ہے کہ جو ہے وہ 4 جو اہم سینئر ترین فوجی افسران ہیں، جو سینئر ترین جرنیل ہیں، جو کہ متوقع طور پہ جو ہے ان کے نام جو ہیں وہ کنسیڈر کیے جا رہے ہیں آرمی چیف کے لیے اور نئے جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی کے لیے، تو وہ تمام جو ہیں وہ بھی آج عشائیے کا حصہ ہوں گے۔ عشائیہ اس لحاظ سے انتہائی اہمیت کا حامل ہے کہ یہ کل جو ہے وہ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جنرل راشد محمود کے اعزاز میں بڑا ایک پرتکلف اور جو ہے وہ ظہرانہ دیا گیا تھا، جس میں جو ہے وہ تمام جو حکومتی اراکین ہیں ان کے ساتھ ساتھ ایئر چیف اور نیول چیف نے شرکت کی تھی۔ آج جو ہے وہ ماحول بہت جو ہے وہ یہاں پر اچھی ایک جو ہے نا وہ ایٹماسفیئر ہے، اور یہ دیکھا جا رہا ہے کہ وہ جو ایک ہم آہنگی ہے، وہ جو کہا جاتا ہے کہ ایک پیج پر موجود ہے عسکری اور سیاسی قیادت، تو اس کا عملی مظاہرہ جو ہے وہ ابھی نظر آ رہا ہے کہ اس وقت جو ہے وہ آرمی چیف جنرل راحیل شریف اور وزیر اعظم جو ہیں وہ بڑے پرتپاک انداز میں ملے ہیں۔ وزیر اعظم اور آرمی چیف کے جو جیسچر تھے وہ انتہائی خوشگوار تھے، اور دونوں نے بڑے پرتپاک انداز میں مصافحہ کیا۔ آرمی چیف کی یہ خوبی رہی ہے کہ جب بھی وہ جہاں بھی گئے ہیں اور جہاں بھی انہوں نے وزٹ کیا ہے، جس طرح آج وہ جو ہے وہ جنوبی وزیرستان میں وانا میں گئے، اسی طرح خیبر ایجنسی کا انہوں نے باڑہ کا دورہ کیا، تو وہاں پہ بھی قبائلی عمائدین کے ساتھ جو ان کی ملاقاتیں ہوئیں وہ بہت زیادہ جو ہے وہ محبت کے ساتھ اور انس کے ساتھ ان سے ملے، اور بڑا انہوں نے اظہار بھی کیا اس چیز کا کہ قبائلیوں کی مدد اور ان کے تعاون کے بغیر جو ہے وہ پورے قبائلی علاقے سے جو ہے وہ دہشت گردی کا خاتمہ بالکل ناممکن تھا، اور جو کچھ بھی اس وقت تعمیر نو اور بحالی کا سلسلہ فاٹا میں جاری ہے وہ بھی قبائلی عمائدین اور قبائلی عوام کی مدد اور تعاون کے ساتھ جو ہے وہ آگے بڑھ رہا ہے، اور ان تمام منصوبوں کو جو ہے وہ مکمل کیا جائے گا۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ اب جو آج عشائیہ دیا گیا ہے وزیر اعظم ہاؤس میں وزیر اعظم پاکستان میاں محمد نواز شریف کی جانب سے، تو اس میں بھی ہم نے دیکھا کہ جو ہے وہ جنرل راحیل شریف جو ہیں وہ تمام لوگوں کے ساتھ جو ان کے ساتھ جو ہے والہانہ محبت سے مصافحہ کرنا چاہتے تھے، سب کے ساتھ انہوں نے سب کو وقت دیا۔ وہ جیسے ہی جو ہے وہ اپنی سٹاف کار سے اترے ہیں تو انہوں نے جو ہے وہ چبوترے پہ کھڑا ہو کے کچھ دیر انتظار کیا، اور تمام لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ فردن ملے ہیں، سب سے جو ہے ان کی خیریت دریافت کی ہے۔ اس کے بعد وہ جب وزیر اعظم ہاؤس میں داخل ہوئے ہیں تو وہاں سے مختلف راہداریوں سے ہوتے ہوئے انہوں نے جہاں پہ وزیر اعظم ان کے منتظر تھے، وزیر اعظم نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا اور دونوں نے پرتپاک انداز سے مصافحہ کیا، اور اس کے بعد جو ہے وزیر اعظم نے انہیں جو ہے وہ ان کے لیے جو مخصوص نشست ہے اس کی جانب وزیر اعظم ان کو خود لے کر گئے۔ جی تو یہ کہنا بجا ہوگا کہ سپہ سالار کو ان کے شایان شان پرتپاک جو ہے ان کا استقبال کیا گیا، اور اس وقت جو فیئرویل ڈنر کے لیے وہاں پہنچے، تو فیصل کیا وہاں پہ کچھ ان کا خطاب بھی متوقع ہے؟ جی بالکل، وہ وزیر اعظم پاکستان میاں محمد نواز شریف اس موقع پر جو ہے وہ ایک مختصر خطاب بھی کریں گے، جس میں جنرل راحیل شریف کی جو 3 سالہ جو پاکستان کے لیے خدمات ہیں، پاکستان آرمی کے لیے خدمات ہیں، جس طرح انہوں نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں کردار ادا کیا ہے، جس طرح آپریشن کامیاب، آپریشن ضرب عزم کو قریباً جو ہے وہ پایہ تکمیل تک پہنچایا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ آپریشن خیبر 1، 2 اور 3 آپریشن کیے گئے، راجگال ویلی میں بڑا کامیاب آپریشن کیا گیا پاک افغان سرحد پر۔ اسی کے ساتھ ساتھ جو پاک افغان سرحد پر گیٹس کی تعمیر تھی، پاک افغان سرحد کے اوپر جو چوکیوں کی تعمیر تھی، اور وہاں پہ سرحدی انتظام کے حوالے سے جتنے معاملات تھے، پھر ہم نے دیکھا کہ ایران کے ساتھ جو سرحد ہے وہاں پر جو ہے وہ سیکیورٹی امور کو بہتر بنانا، ایف سی بلوچستان اور لیویز کی تربیت کے حوالے سے انتظام کرنا، سی پیک کو کامیاب بنانا، گوادر کو جو ہے ایک جو خواب تھا اس کی تعبیر جو ہے وہ سامنے ہم نے دیکھی کہ انہی کے دور میں جو ہے یہ 1000 کلومیٹر سڑک جو ہے اس کی تعمیر کی گئی ایف ڈبلیو اور این ایل سی کی جانب سے۔ اسی کے بہت بہت شکریہ فیصل رضا ہمیں اس تمام صورتحال سے آگاہ کرنے کے لیے۔ آرمی چیف جنرل راحیل شریف، جن کی قائدانہ صلاحیتوں کو نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا بھر میں